अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम लाइव एट 5 में खुशामदीद। मैं हूं शेरदिल खान। प्रोग्राम में शामिल होती हैं अहम खबरें और हासिल करते हैं उन पर तज्जिया। आज की जो अहम खबरें हैं उन पर हम बात करेंगे। सबसे पहले आज की जो बड़ी खबर है जो इस वक्त डेवलप हो रही है उस पर बात करेंगे। राना तनवीर हुसैन को पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का चेयरमैन नामजद कर दिया है और शहबाज शरीफ दस्तबरदार हो गए हैं इस ओहदे से। और साथ ही साथ एक और तब्दीली भी हुई है, ख्वाजा आसिफ को कौमी असम्बली में पार्टी का पार्लिमानी लीडर भी नामजद कर दिया गया है। ये कुछ अहम डेवलपमेंट्स हैं। साथ ही साथ आज मोमन डैम की कंस्ट्रक्शन वर्क का आगाज हुआ। वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने आज उसका इफ्तिताह किया। अहम खबर पर भी बात करेंगे। इस वक्त हमें अजीम चौधरी साहब ने टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन किया है, सीनियर तज्जियाकार हैं। बहुत शुक्रिया अजीम साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। ये आपका एनालिसिस क्या कहता है कि एक इतनी बड़ी डेवलपमेंट एक दम हो गई है या इसके पीछे कुछ पक रहा था, कुछ चल रहा था? बहुत शुक्रिया शेरदिल। इस तरह की डेवलपमेंट्स एक दिन में एक लम्हे में नहीं हुआ करती। सोच समझ कर फैसला किया जाता है और इस पर यकीनन बहुत तफसीली गौर व खौज किया होगा मुस्लिम लीग की क़यादत ने खुद बैठकर, और जो उनकी सीनियर लीडरशिप है उसने भी यकीनन इस पर अपनी राय दी होगी। बहरहाल चूंकि मुस्लिम लीग का मिजाज ये है कि वो पार्टी सरबराह या मियां नवाज शरीफ ही की बात को मानते हैं और उन्हीं की कही हुई बात बज़ाहिर महसूस हो रहा है कि साबित हो रही है कि उसको मान लिया गया है। ख्वाजा आसिफ जुनेद साहब इनको लेकर आए थे पार्लियामेंट में और उसके बाद इन्होंने जुनेद साहब का साथ छोड़ के मियां नवाज शरीफ साहब का साथ इख्तियार कर लिया था और उनके बहुत करीबी मजाक की हद तक गुफ्तगू करने वाले उनके साथ तो ख्वाजा साहब आज पार्लिमानी लीडर बन गए हैं। पार्लिमानी लीडर बन जाना ओहदा नहीं है इस लिहाज से कि उसकी पार्लियामेंट में कोई फालियत होगी। पार्टी के अंदर और पार्लिमानी पार्टी में तो जरूर होगी, लेकिन अपोजिशन लीडर और पार्लिमानी लीडर दो अलग अलग शख्सियात हुआ करते हैं। ये जावेद हाशमी साहब के वक्त में भी था जिस वक्त वो पार्लियामेंट में थे और निसार साहब थे, और उससे पहले और बाद भी देखा गया है। जहां तक राना तनवीर साहब का ताल्लुक है तो ये फैसला तो कौमी असम्बली की कमेटी को करना है, पब्लिक अकाउंट्स कमेटी को, कि उसका चेयरमैन कौन होगा। यकीनन इसमें हुकूमत की कॉन्सेंट के बगैर ये मुमकिन नहीं होगा क्योंकि हुकूमत के ज्यादा लोग होते हैं इस तरह की कमेटियों में। और अगर वो इसरार करेंगे और कुछ मामला उनके दरमियान किसी अंडरस्टैंडिंग पे पहुंच चुके हुए हैं फिर तो इस बात का इम्कान है कि राना साहब पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन बन जाएंगे। सही। आपकी खबर क्या है? आप एक बाखबर सहाफी हैं, आपका एनालिसिस स्पॉट ऑन होता है। आपका क्या इस पे तज्जिया है कि ये फैसला क्यों लिया गया है? क्या वापसी की कोई उम्मीद नजर नहीं आ रही अभी शहबाज शरीफ साहब की? नहीं, मेरा नहीं ख्याल कि वो वापस तशरीफ लाएंगे, और अगर उनकी फैमिली के लिए ये मुमकिन है कि बाकी लोग भी चले जाएं तो वो भी चले जाएंगे, जिनका जाना इस वक्त बहरहाल मुश्किल महसूस हो रहा है। लेकिन एक बात तय है कि अगर उन्हें वापस आना होता तो वो ये फैसले ना करवाते। इस बात का इम्कान था कि वो 7 तारीख को आ जाएंगे, फिर ये सुनने में आ रहा था कि वो 15 तारीख को आ जाएंगे, 7 को नहीं आएंगे। मुझे नहीं लगता कि वो वापस तशरीफ लाएंगे। वो एक तवील अरसे के लिए मंजर से पीछे हट गए हैं। तो फिर एक और पोर्टफोलियो उनके पास कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ का है, तो उस पर क्या अब कुछ फैसला लिया जाएगा? एक बार फिर पार्टी की जानिब से कोई मुशावरत होगी और फिर कोई फैसला आएगा? कौमी असम्बली के कवायद के मुताबिक अरकान की अक्सरियत जिस शख्स को लीडर ऑफ दी अपोजिशन तस्लीम करे या बनाने के लिए दस्तखत करके स्पीकर को दे दे, स्पीकर उसका पाबंद हो जाता है कि वो उसको बनाएगा। ठीक है। इसमें तो नून के लोग अगर ख्वाजा आसिफ साहब को बनाना चाहेंगे तो वो लिख के दे देंगे स्पीकर को, तो स्पीकर नोटिफाई कर देंगे। यहाँ शहबाज शरीफ एक आम मेंबर के तौर पर होंगे। लेकिन मैं आपसे एक गुजारिश करता चला जाऊं कि अगर कोई मेंबर कॉन्टिन्यूसली 3 सेशंस में ना आए या एक खास हद तक कौमी असम्बली के इजलास में शिरकत न करे तो स्पीकर उनके खिलाफ रेफरेंस भेज सकता है और वो डीसीट हो सकते हैं। अब ये मुझे नहीं पता शहबाज शरीफ साहब ने अपने लिए क्या फैसला किया है कि वो वापस आना चाहेंगे, वो रहना चाहेंगे लीडर ऑफ द अपोजिशन के नहीं। 2-4 दिन में ये बात वाजे हो जाएगी, लेकिन इस वक्त ये बात बहुत वाजे है कि वो वापस तशरीफ नहीं लाएंगे। और मैं आपको मुस्तकबिल के हवाले से भी
یہ گزارش کرتا چلوں کہ اگر وہ واپس تشریف نہیں لائیں گے تو یہ 2000 والا معاملہ نہیں ہوگا کہ وہ واپس آئے 2007-8 میں اور اس کے بعد ان کی پارٹی جو تھی وہ دوبارہ مجتمع ہو گئی. یہاں پارٹی کے اندر اختلافات موجود ہیں, پارٹی کے بیانیے کی حد تک بھی اختلافات موجود تھے, پارٹی کی سوچ میں بھی 2 رائے تھیں بلکہ 2 سے زیادہ تھیں. کچھ لوگ کنفرنٹ کرنا چاہتے تھے, کچھ نہیں چاہتے تھے, کچھ معاملات کو آسان طریقے سے حل کرنا چاہتے ہیں پارلیمانی روایات کے مطابق, کچھ محاذرائی چاہتے ہیں, کچھ ہنگامہ رائی چاہتے ہیں, کچھ قانون سازی چاہتے ہیں. تو پارٹی کے اندر کی صورتحال اس بات کی غمازی کر رہی ہے کہ یہ پارٹی میں یکسوئی نہیں رہے گی اور لوگ شاید فیملیز میں بھی آپ کو تھوڑا سا سانس فرق نظر آتا ہے. اگر یہ مناسب نہیں ہے تجزیہ کار کے لیے شیر دل کے میں فیملی کے معاملات پہ گفتگو کروں. فیملی افیئر بہت پرائیویٹ ہوتا ہے, یہ پالیٹکس نہیں ہے. لیکن میرا سوال یہی ہے کہ جو پالیٹکس یہ 2 فیملیز پالیٹکس میں ہیں, اگر دو مختلف خاندانوں کی بات کی جائے تو ویسے تو ایک ہی خاندان ہے لیکن 2 مختلف لیڈرشپس جس میں پہلے بھی ہمیں تھوڑا سا ڈفرنس نظر آیا اوپینین کے حوالے سے, کچھ سٹیپس کے حوالے سے. کیا یہاں پر بھی کچھ چیز ڈیفائن ہو رہی ہے؟ جتنا میں جانتا ہوں وہ بہت سوچ سمجھ کر یہ فیصلہ کیا کرتے ہیں کہ اگر ایک نے دائیں جانب جانا ہے تو دوسرا تھوڑا سا بائیں جانب جائے گا تاکہ یہ تاثر موجود رہے کہ دونوں کے ساتھ الگ الگ بات ہو سکتی ہے, لیکن وہ یکجا ہیں, ایک ہی سوچ رکھتے ہیں, ایک ہی طرح سے معاملات کو لے کر چلتے ہیں. اور اگر مستقبل کی سیاست کے حوالے سے دیکھا جائے تو چونکہ محترمہ مریم نواز صاحبہ تو ڈسکوالیفکیشن بھی بھگت رہی ہیں, ایک طویل عرصے تک وہ انتخابی سیاست میں حصہ نہیں لے سکتی سابق کہ وہ بری نہیں ہو جاتی مقدمات سے اور سزا ختم نہیں کر دی جاتی. اگر یہ برقرار رہتی ہے تو وہ تو طویل عرصے کے لیے باہر ہیں. اور دوسرے صاحب جو موجود ہیں ان کے بارے میں بھی یہ بات موجود ہے کہ ان کے خلاف مقدمات ہیں, مقدمات کا کیا فیصلہ ہوگا, کیا نتیجہ نکلے گا, اس کے بارے میں اس وقت پیشن گوئی کرنا غیر مناسب ہوگا میرے خیال. ٹھیک ہے. اور آخر میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ اوور آل ایک اپوزیشن کی جو صورتحال تھی اس میں کہیں نہ کہیں ڈینٹ پڑا ہے اس فیصلے سے کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے اپنے جو مسائل ہیں وہ اب ابھر کر آ رہے ہیں, تو ایک وہ جو کلیکٹیو اپوزیشن کا رسپانس آنا تھا اور وہ پلان کر رہے تھے اس میں کہیں نہ کہیں کوئی گڑبڑ آئے گی. مجھے 8 مہینے جو ماضی میں گزرے کہیں اپوزیشن ایک پلیٹ فارم پر, ایک سوچ پر, ایک لائے عمل پر نظر نہیں آئی. ماسوائے اس کے کہ وہ یہ بات تو ضرور کہتے ہیں کہ یہ حکومت نہیں چلنی چاہیے, اس حکومت کو گرا دینا چاہیے, اس حکومت نے یہ کیا وہ کیا, لیکن ایسا کہیں نہیں ہے کہ یہ ایک مشترکہ جدوجہد کے نتیجے میں کوئی عوامی اجتماعات کر سکے اور اس کے نتیجے میں ملک میں کوئی تبدیلی آئے. کوئی تبدیلی پاکستان کی پارلیمانی جمہوریت میں اور پارلیمانی روایات میں اور پارلیمانی پالیٹکس میں مجھے دور دور تک نظر نہیں آ رہی. یہ حکومت اگلے 4.25 سال چلے گی اور اس کے بعد انتخابات ہوں گے. صحیح. اچھا, ایک اور ضمنی سوال اسی سے جڑا کہ اب اگر رانا تنویر حسین کو پی اے سی کا چیئرمین جو ہے وہ نامزد کیا گیا ہے تو کیا حکومت کے لیے ایکسیپٹیبل ہوگا؟ کیونکہ اس سے پہلے شہباز شریف صاحب کے نام پر بہت زیادہ گفتگو ہوئی تھی, بہت زیادہ بات ہوئی تھی, لیکن اس کے باوجود بھی ان کو بنا دیا گیا تھا, وہ بن گئے تھے. تو کیا اس نام پر اتفاق ہو سکتا ہے, یہ آسانی سے بن سکتے ہیں چیئرمین, یا اس پر شہباز شریف صاحب کے بارے میں جو صورتحال تھی اس پہ تو بالکل ایسی صورت پیدا ہو گئی تھی کہ میں نہ مانوں والی بات آ گئی تھی, اور حکومت ہی کو چونکہ ان سارے معاملات کو پارلیمانی روایات کے مطابق لے کے چلنا ہوتا ہے تو حکومت نے لچک دکھائی تھی, لیکن حکومت کے اندر بھی یہ بات موجود تھی کہ یہ فیصلہ شاید ہمیں نہیں کرنا چاہیے تھا. اور اب جو صورتحال ہوگی, اب اس صورتحال میں مزید مذاکرات ہوں گے, مزید معاملات کی کلیئرٹی ہوگی, اس میں گارنٹیز آئیں گی اور پھر اس کے بعد کوئی فیصلہ ہوگا. اور بظاہر یہ مشکل نظر آتا ہے کہ رانا تنویر صاحب جو ہیں وہ نہیں بنیں گے, وہ بن جائیں گے. اس لیے بن جائیں گے کہ اس وقت بھی حکومت یہ کہہ رہی تھی کہ میاں شہباز شریف کے علاوہ کسی اور شخص کا نام دے دے تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہوگا. تو اگر رانا تنویر کا نام آ گیا تو میرا خیال ہے اس پہ اعتراض شاید نہیں کیا جائے گا. اور بہت معذرت کے ساتھ کیا پیپلز پارٹی اپوزیشن میں ایک ڈفرنٹ سٹانس کے ساتھ, اور اب شہباز شریف صاحب کی غیر موجودگی میں جو ایک اسپیس ہے وہ پیپلز پارٹی حاصل کرنے کی بھی کوشش کر سکتی ہے, آپ کو لگتا ہے؟ پیپلز پارٹی تو شاید اگلے 100 سال تک پاکستان کی پالیٹکس میں وہ مقام حاصل نہ کر سکے کہ وہ اس ملک میں حکومت کبھی بنا سکے یا حکومت بنانے کے قریب ہو سکے. پیپلز پارٹی
अब किस्सा पारीना है वो तारीख में नहीं, मैं हुकूमत की बात नहीं कर रहा, मैं ये ऑपोजिशन के जो रोल्स हैं इनकी मैं बात कर रहा हूँ। अपोजिशन का रोल भी तो तब मिलता है ना जब आप हुकूमत बनाने की पोजीशन पे पहुंचे हो, या 2-4 वोट कम हो, 10 वोट कम हो, तभी होता है। और ऐसा महसूस नहीं हो रहा कि पीपल्स पार्टी को कहीं कोई चांस मिलता नजर आ रहा है। बिल्कुल सही, बहुत शुक्रिया अजीम चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद थे, सीनियर साहब, एक तज्जियाकार, और बहुत तफसील से इस पूरी सूरत हाल का तज्जिया दे रहे थे। और उनके मुताबिक काफी मुश्किल है अब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और दीगर जो अपोजिशन जमातें इकट्ठे होने का प्लान बना रही थी, इस फैसले से काफी धचका पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को तो लगा ही है, अपोजिशन को भी डेफिनेटली लगा है। और इससे पहले कुछ डेवलपमेंट्स आपसे हम शेयर करते चलें कि शहबाज शरीफ साहब लंदन गए थे और वहां पर उनकी कुछ निजी मसरूफियात थी और उसमें वो मसरूफ थे। और आज खबर ये आई है कि वो दस्तबरदार हो गए हैं पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन की हैसियत से। और अब जो पार्लिमानी पार्टी है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की, वो फैसला कर चुकी है, नामजद कर चुकी है राना तनवीर हुसैन साहब को, जो अब पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन नामजद हो चुके हैं। और साथ ही साथ ख्वाजा मोहम्मद आसिफ साहब, उनको पार्लिमानी लीडर कौमी असम्बली में नामजद किया गया है। और इस हवाले से हम देखेंगे कि क्या डेवलपमेंट्स आगे होती हैं, क्योंकि स्पीकर कौमी असम्बली तक के तमाम तर मामला जाएंगे और फिर उसके बाद ही नोटिफिकेशंस जारी हो पाएंगे। एक बड़ी खबर इसमें यह भी है कि क्या कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ रहेंगे शहबाज शरीफ साहब, या उससे भी दस्तबरदारी का ऐलान करेंगे? अगर करेंगे तो फिर कौन होगा जो कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ होगा कौमी असम्बली में? एक अहम सवाल ये छोड़े जा रहे हैं, यानी एक छोटा सा ब्रेक से जब वापस आएंगे इस अहम खबर पर बात करेंगे। गरीबो नादार मुस्का के वापस जाएंगे और गुमशुदा बच्चे माओं को देखकर खिलखिलाएंगे। और शाम भी है नाम पीटीवी न्यूज, नेशनल, ग्लोबल और बोलान पर आप सबको बुर्दे वाला कसीदा सुनाकर रमजान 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 है रजमान, ईमान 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 है रमजान। हमें जो दुख दिया गया है उसका मिसाल तारीख में नहीं मिली, मगर हमें पाकिस्तान को कायम रखने के लिए अभी और कुर्बानी करना होगी। मुसलमान मुसीबत में घबराया नहीं करता। तब्दीली की वजह से सौगात का जो बार है वो बहुत ज्यादा बढ़ चुका है। एक चमकता हुआ और एक नया पाकिस्तान नमूदार हो सकता है, वो उन सारी चीजों की अक्कासी करेगा जिसकी बुनियाद पर लोग उम्मीद लगाते हैं। इस कौम में इतनी ताकत है और इतना एनलाइटनमेंट है कि ये खुद अपने आप को उठा लेगी। हमारे व्यूअर्स को बताएंगे कि अब पाक अमेरिका ताल्लुकात किस नहज पे? मैं वेस्टर्न माइंड को इन सबसे बेहतर समझता हूँ। वो अपने इंटरेस्ट के लिए खड़े होते हैं, हमारा काम है अपने इंटरेस्ट के लिए खड़े हो। मैंने फैक्ट्स प्रेजेंट किए हैं कि किस मुल्क ने इतनी कुर्बानियां दी हैं आपके लिए जितनी पाकिस्तानी, और आप हमें बुरा भला कह रहे हैं। अगर अफगानिस्तान के हालात बेहतर होते हैं, पाकिस्तान बेनिफिशरी है उसका। क्या वजह बनी कि नवाज शरीफ साहब के जो नाकदीन हैं वो कहते हैं कि जब वो वज़ीर आज़म होते हैं तो इदारों के दरमियान एक टकराव की कैफियत पैदा हो जाती है? देखिए, बात इतनी है कि जो हमारा ओरिजिनल बयानिया है मुल्क आइन के मुताबिक है। क्या वजह है कि जितनी भी ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्सेस आते हैं उसमें सिंध पीछे है पंजाब से खैबर पख्तूनख्वा? ये पहली बार है जब एक सिंध प्रोविंशियल हुकूमत इंडिकेटर्स पर काम कर रही है, और ये एक लंबा सफर होगा और सपोर्ट के बगैर और प्रोडक्ट इन्वेस्टमेंट के बगैर हम इसी का मसाइल हल नहीं कर सकते। Your perspective about Pakistan and what would be your memories about our country? I am very pleased because I see a very promising future for this country. I see a lot of commitment. I see passion to transform the country.
آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام سوچنا ہوگا اور میں ہوں ڈاکٹر سجاد بخاری۔ بلوچستان میں اس ٹائم 1500 to 2000 پانی نیچے چلا گیا، ڈیپتھ میں چلا، اور اس کی وجہ صرف ایک ہی ہے، جس کا جو جی چاہتا ہے 500 فٹ پہ 1000 فٹ پہ ایک ٹیوب ویل بنا دیتا ہے۔ لوگ یہ نہیں کہتے کہ ہمیں صاف پانی چاہیے، لوگ کہتے ہیں ہمیں پانی دو۔ I wish to say 99.9% Chinese love Pakistan. جوڈیشل ریفارمز کون لائے گا، کس کی یہ پرائم رسپانسبلٹی بنتی ہے، اب تک کیوں ہم اس پر کام نہیں کرتے؟ آپ ایک پروگرام کریں جوڈیشل ریفارمز کے اوپر تو ہم یہاں موجود ہیں۔ کیا آپ کے پاس یہ ریگولر پلیٹ فارمز ہیں جس کے تحت یہ ریگولر ایڈوائس جو ہے گورنمنٹ کے پاس جا رہی ہے؟ نہیں۔ کیا گورنمنٹ اس کو ایز اے لیڈ لے رہی ہے؟ نہیں۔ جب ایک ثانیہ ہوتا ہے، ایک ایونٹ ہوتا ہے، اس کے بعد آپ کے ریپریزل کے طور کے اوپر آپ کو مختلف ایونٹ نظر آتے ہیں، مختلف لوگ جو ہیں اس کو آگے لے کے چلتے ہیں۔ ملٹری کوچ بھی APS کے بعد آئیں جو شاید ہمیں پہلے سوچنا چاہیے۔ پرانا دور چلا گیا نوابوں سرداروں والا۔ خان صاحب نے مجھ جیسے ورکر کو برابری کی بنیاد پہ موقع دیا۔ آپ کے نظریاتی ووٹر ہے، اس نظریاتی ووٹر وہ آپ سے یہ پوچھتا ہے کہ یہ 6 نکات اور 6 نکات ہیں۔ بڑا فرق نہیں ہے، وہ جو نکات میں نے پیش کیے تھے سپریم کورٹ میں، جب سپریم کورٹ میں آپ کچھ پیش کریں گے اس کا معیار کچھ اور ہوگا، اور حکومت کے سامنے کچھ پیش کریں گے اس کا معیار کچھ اور ہوگا۔ بریک کے بعد خوش آمدید، ایک اہم خبر پر بات کر رہے ہیں اور وہ خبر ہے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین کی حیثیت سے شہباز شریف صاحب دستبردار ہو گئے ہیں اور اب رانا تنویر حسین کو نامزد کیا گیا پاکستان مسلم لیگ نون کی جو پارلیمانی پارٹی ہے اس کی جانب سے، اور خواجہ محمد آصف کو پارلیمانی لیڈر نامزد کیا گیا ہے۔ اس کی کیا صورتحال ہوگی اب قومی اسمبلی میں، اس پر بھی بات کریں گے۔ اس وقت ہمیں ٹیلی فون لائن پر جوائن کیا ہے فاروق قطافی صاحب نے، سینئر صحافی، تجزیہ کار۔ بہت شکریہ فاروق صاحب آپ نے میں جوائن کیا۔ سب سے پہلے کیا آپ دیکھ رہے ہیں اس کے ریپریکشنز کیا ہوں گے پارٹی کے لیے، خاص طور پر پاکستان مسلم لیگ نون کے لیے ایک بڑا سیٹ بیک ہے اور اب ایسا ہی محسوس ہوتا ہے کہ واپس نہیں آئیں گے شہباز شریف صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے کیا واپس آئیں گے؟ جی، واپس آنے سے پہلے آپ کا جو بنیادی سوال ہے اس کا جواب میں دینے کی کوشش کر لوں، اور وہ یہ ہے کہ ایون ماڈرلی یہ بات نظر آ رہی تھی کہ ایک بندہ جو خود انڈر انویسٹیگیشن ہو اور پھر اس کے کیسز بڑھتے جا رہے، کم نہیں ہو رہے، تو وہ جو ہے اگر پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کو کرتا ہے ہیڈ تو پھر اس سے ایک ماڈل جو ہے نا ڈکلائن آتا ہے اکاؤنٹیبلٹی پروسیس کے لیے۔ تو میرے خیال میں ایک تو اس کانٹیکس میں بھی اگر اس کو پڑھا جائے تو یہ اچھی ڈیولپمنٹ ہے۔ یہ مورل تو پہلے بھی تھا معاملہ مورل کا، مورل ہائی گراؤنڈ۔ جی مجھے اجازت دیجیے، میں بالکل اسی کو بلڈ کر رہا ہوں اور پھر آپ ہی کی بات پہ آتا ہوں۔ تو یہ ہے کہ اگر آپ اس تمام چیز کو دیکھتے ہیں تو یہ تو اگر آن اٹس اون ہوا ہے تو یہ تو بڑی مجھے خوشی ہوگی، لیکن آپ نے جیسے پوائنٹ آؤٹ کیا اس کے اندر یہ کانٹیکس نظر آتا ہے کہ وہ ملک سے باہر گئے اور ان کا آنا جو ہے مشکل نظر آتا ہے، اور کسی طرح سے میرے خیال میں وہ جو گھیرا اکاؤنٹیبلٹی کا تنگ ہو رہا ہے تو اس کی وجہ سے بھی شاید جو ہے وہ ہٹ گئے ہیں منظر نامے سے۔ تو اس سے نقصان ہوگا مسلم لیگ نواز کو، اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ دیکھیں کم از کم پارلیمانی پریکٹسز کے اندر آسانیاں پیدا ہوں گی آنے والے دنوں میں۔ مجھے لگتا ہے کہ اب شاید PMLN کا جو وہ ہے ایٹیچیوڈ ہے اتنا کنفرنٹیشنسٹ نہ ہو، اور پیپلز پارٹی جو PMLN کو ہر 2 منٹ کے بعد اپنے ساتھ میں لا کے لڑائی کرنے پہ آ جاتی تھی، پارلیمنٹ کو ڈیڈ لاک کر دیتی تھی، شاید وہ نہ ہو سکے۔ جی اچھا، ایک چیز جب مورل ویلیوز کی بات کی جاتی ہے تو ایک اور چیز جب آغاز میں یہ بحث شروع ہوئی تھی تو کہا جاتا تھا کہ ابھی وہ تمام تر کیسز ہیں جو ان کے اپنے دور میں بنے، تو یہ ان کا یہاں بیٹھنا کافی زیادہ مشکل ہوگا کیونکہ اپنے ہی اوپر جو کیس کھلے ہوئے ہیں اس کا یہ جواب کس طرح دے سکتے ہیں اور کیسے بیٹھ سکتے ہیں۔ لیکن اب اگر وقت گزر رہا ہے، دیگر کیسز بھی موجودہ حکومت کے بھی معاملات ہیں جو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں جاتے ہیں، تو اب تو وہ صورتحال نہیں تھی، تو پھر یہ فیصلہ کیوں لیا گیا ہے؟ کیا اس کی بیک گراؤنڈ آپ کو نظر آتی ہے اور کیا کوئی بارگیننگ پوزیشن پر آنے کی کوشش کی جا رہی ہے حکومت کے ساتھ؟
जी, मेरे ख्याल में ये इस बात का इतराक भी बहुत जरूरी है कि पब्लिक अकाउंट्स कमेटी एक बहुत पावरफुल कमेटी है, राइट। सबीना की पावर्स है, आप मुख्तलिफ एस्पेक्ट्स पे जो है किसी को बुला के ऑडिट कर सकते हैं, इंफॉर्मेशन ले सकते हैं, रिव्यू करते हैं ऑडिट पैरास को। तो उसके अंदर पिछले 5 साल की ऑडिट अभी तक पेंडिंग है, तो वो भी इनकी अपनी हुकूमतों का खुद ही इनके सामने ऑडिट आना, ये अजीबो गरीब सी बात थी। और ये बात हम सारे के सारे उस वक्त भी पॉइंट आउट कर रहे थे। लेकिन वही मैं कह रहा हूँ कि अगर इसका डायनामिक देखें, PMLN के अंदर 2 डायनामिक्स हैं। एक तो ये NRO की हमेशा बात चलती रहती है कि होगा नहीं होगा, और दूसरा जो उनका बहुत ही इम्पोर्टेंट है डायनामिक, वो है बड़े भाई छोटे भाई की डिवाइड। तो उसके अंदर एक हाउस का जो स्ट्रीम है, अगर वो असेंडेंट होता है तो दूसरे को लगता है कि हमारा पता कट गया। तो अब ये देखना पड़ेगा कि इसके पीछे डायनामिक क्या है। क्या ये इंटरनल है या फिर इनको केसेस ज्यादा नजर आ रहे हैं और उसकी वजह से ये मुल्क से एक एक करके जा रहे हैं। अगर ये दूसरी बात है तो फिर तो समझ आती है कि PMLN की लीडरशिप ये माजी में भी कर चुकी है। सन 2000 में उन्होंने ऐसी एक वो करके मुल्क से चले गए थे। लेकिन अगर ये छोटे भाई बड़े भाई वाली डिवाइड है तो वो फिर आपको कुछ अर्से में मजीद बढ़ के नजर आएगी थी, और शायद PMLN को अंदरूनी जो है वो मसाइल का सामना। इसी से एक जुड़ा एक और सवाल मैं आपसे करना चाहता हूं कि अब जो पार्टी की दीगर लीडरशिप है उसको मौका मिल रहा है रिप्रेजेंट करने का पार्टी को, जैसे ख्वाजा आसिफ साहब पार्लियामेंट लीडर नामजद हुए और राना तनवीर हुसैन अब बनेंगे पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन, अगर इस पर फैसला होता है। तो वो जो एक कहा जाता था कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में हर चीज जो है वो मियाँ बरादरान सेंट्रिक है, वो कहीं ना कहीं खत्म हुई है और अब बाकी जो लीडरशिप है उसको भी मौका मिल रहा है रिप्रेजेंट करने का। जी, मजेदार बात यह है ना कि PMLN में हर चीज मियाँ बरादरी या मियाँ बरादरान स्पेसिफिक है, बशमूल डीलों के और मुल्क से निकल जाने के। जब पहले भी आपको याद होगा PML क्यों बनी थी, उसकी वजह ये थी कि मियाँ साहबान पूरी हुकूमत के जोर पे उन्होंने लड़ाई लड़ी थी, मुल्क में मिलिट्री कू आ गया था। उसके बाद पार्टी के लिए उन्होंने कुछ नहीं किया, दे लेफ्ट द कंट्री अलोन। ठीक है, तो मेरे ख्याल में ये डील भी इस वक्त भी अगर कोई होगा, एविक्शन प्लान होगा, जाने का एग्जिट प्लान होगा, तो उसकी बुनियाद जो है वो यही है कि ये इंडिविजुअली जो है वो किया जाएगा, क्या कहते हैं, अपनी डील कर लेंगे और उनकी नहीं करेंगे। ठीक है, बहुत शुक्रिया। फरूख पताफी साहब हमारे साथ मौजूद थे, सीनियर साहब भी तजियाकार, और इस अहम खबर पर बात कर रहे थे। ये डेवलप हो रही है खबर, जैसे जैसे इसकी अपडेट्स आएंगी पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज इस हवाले से खबर भी आप तक पहुंचाएगा और इस पर तजिया और तबसरा भी आपकी खिदमत में पेश करेगा। आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे आज की जो सबसे बड़ी खबर है, वो मोमन डैम का संगे बुनियाद रख दिया गया है। कंस्ट्रक्शन वर्क का आज आगाज हो गया है और वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान और उसके साथ जो दीगर लीडरशिप है, खासतौर पर साबिक चीफ जस्टिस रिटायर्ड साकिब निसार साहब हैं, उनका एक बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा है इस डैम के हवाले से, वो भी आज मौजूद थे और ये तकरीब जो है आज मुनक़िद की गई और इसमें आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा, चेयरमैन वापडा लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड मुज़म्मिल हुसैन और दीगर जो लीडरशिप है उसने शिरकत की। और बड़ी जरूरत है पाकिस्तान को वाटर रिजर्वायर्स की, एनर्जी की, और उसके लिए एक कलीदी किरदार ये डैम अदा करने जाएगा। और इसके लिए जो पाकिस्तान के आवाम हैं उन्होंने चंदा इकट्ठा किया है, उन्होंने पैसे इकट्ठे किए हैं। एक बहुत बड़ा इनिशिएटिव सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से और वज़ीर आज़म पाकिस्तान की जानिब से लिया गया और उसको बड़ा जबरदस्त तरीके से रिस्पांस माजी में भी मिल भी रहा है और उम्मीद है आगे मिलेगा भी, और बहुत जल्द हम इस डैम को मुकम्मल कर पाएंगे। 800 मेगावाट पर डे ये जो डैम है बिजली बना सकता है और वाटर इसमें स्टोर किया जा सकता है, पानी बहुत ज्यादा स्टोर किया जा सकता है। और जो पाकिस्तान में सबसे बड़ा मसला है वाटर स्टोरेज का, वाटर स्केर्सिटी का, वो बहुत हद तक हल हो पाएगा। और उम्मीद है कि जो इससे पहले बारिश का जो पानी था, ग्लेशियर्स का जो पानी पिघलता था, वो समंदर की नजर हो जाता था, जाया हो जाता था, लेकिन अब वो जाया नहीं होगा और वो इस रिजर्वायर में होगा। ना सिर्फ हम इसको अपनी जरूरियात के मुताबिक इस्तेमाल कर पाएंगे, इससे बिजली बना पाएंगे, फसलों को सैराब कर पाएंगे, उसके अलावा इसके बहुत से जो फवाइद
فوائد ہیں کہ آگے آنے والے وقتوں میں جب پاکستان میں اور پوری دنیا میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ اسکیسٹی ہو رہی ہے، پانی جو ہے وہ کم ہو رہا ہے، تو اس میں بھی کافی حد تک مدد مل پائے گی. آج اس تقریب کی ہم بات کریں، عمران خان وزیر اعظم پاکستان، انہوں نے آج باقاعدہ طور پر جو کنسٹرکشن ورک ہے اس کا سنگ بنیاد رکھ دیا ہے، افتتاح کر دیا ہے، اور اس ڈیم کی جو تعمیر ہے اس میں جو مجموعی لاگت ہے اس کا جو تخمینہ لگایا گیا ہے 291 ارب روپیہ ہے، جس کی اونچائی اس ڈیم کے حوالے سے اگر بات کی جائے 213 میٹر یعنی کہ 698.82 فٹ بلند ہوگی، اور یومیہ 800 میگا واٹ بجلی اس سے بنے گی، اور سالانہ 2862 میگا واٹ، اور بہت حد تک پاکستان کی جو توانائی کی ضروریات ہیں وہ پوری کر پائے گا. اور اب ہم تمام تر جو اس میں اسٹیک ہولڈرز ہیں ان کو مبارکباد پیش کرتے ہیں کہ ایک بڑا سٹیپ لیا ہے، اور امید ہے کہ پاکستانی قوم نے اگر یہ قدم اٹھایا ہے، اس میں چندہ اکٹھا کیا ہے، تو اس کو تکمیل تک بھی پاکستانی قوم ہی لے کر جائے گی. آگے بڑھتے ہیں اور آج بات کرتے ہیں مولانا عبدالستار خان نیازی صاحب کی، ایک بہت بڑا نام تحریک پاکستان میں، جمعیت علماء پاکستان کی ہم بات کریں، آج ان کا یوم وفات ہے. ان کے حوالے سے ایک اسپیشل رپورٹ بنائی گئی ہے، رپورٹ بنائی ہے حسن فاروق نے، وہ رپورٹ دیکھیں اور لائیو ایٹ 5 کی پوری ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد پاکستان کے نامور رہنما، تحریک ناموس رسالت کے غازی، وطن عزیز کی نظریاتی سرحدوں کے محافظ اور جمعیت علماء پاکستان کے سابق صدر مولانا محمد عبدالستار خان نیازی کو اس دار فانی سے رخصت ہوئے 18 سال گزر گئے. مولانا عبدالستار خان نیازی تحصیل عیسیٰ خیل ضلع میاں والی میں پیدا ہوئے. ان کا تعلیمی کیریئر انتہائی شاندار رہا. میٹرک کا امتحان پاس کرنے کے بعد لاہور تشریف لا کر شاعر مشرق علامہ اقبال کے جاری کردہ اشاعت اسلام کالج میں داخل ہوئے. اس کے بعد مولانا نیازی نے اسلامیہ کالج لاہور میں مسلم اسٹوڈنٹ فیڈریشن کی بنیاد رکھی اور سن 1938 میں فیڈریشن کے صدر بنے. سن 1939 میں مولانا نیازی نے حضرت قائد اعظم سے ملاقات کی، جس کے بعد مسلم لیگ پنجاب کے سیکرٹری بنائے گئے. اس حیثیت سے مولانا نیازی کو براہ راست قائد اعظم سے خط و کتابت کا موقع ملا. سن 1952 کی تحریک ختم نبوت میں مولانا کا کردار مثالی رہا اور اسی وجہ سے قید و بند کی صعوبتیں بھی برداشت کرنا پڑی. سن 1950 سے سن 2001 تک انہوں نے پاکستان میں جمہوریت کی بحالی، اسلامی نظام کے نفاذ اور مقام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تحفظ کے لیے چلنے والی ہر تحریک کے صف اول کے لیڈروں میں رہے. نظام مصطفیٰ کے نفاذ کے لیے اور مقام مصطفیٰ کے تحفظ کے لیے ہم مل کر جدوجہد کریں گے. دنیا اسلام کی یہ منفرد آواز 2 مئی سن 2001 کو خالق حقیقی سے جا ملی.